अस्सलाम वालेकुम। 2006 में मैंने सोचा कि पाकिस्तान से बाहर जाकर अपने घर के हालात बेहतर किए जाएं। ये वही उम्र थी जब तकरीबन 18 से 20 साल की उम्र में हर बंदा सोचता है मैं किसी ना किसी तरीके से कामयाब हो जाऊं। तो जो मैं सोचा कि कौन से मुल्क जाऊं, तो पता चला कि किसी भी मुल्क जाने के लिए 4 से 5 लाख रुपया चाहिए होता है, जो कि मेरे पास 1 लाख रुपया भी नहीं था। तो बड़ा परेशान कि अब अपने घर के हालात कैसे सही किए जाएँ। तो पता करने में मालूम हुआ कि साउथ कोरिया एक ऐसा मुल्क है जहाँ पर हम एग्ज़ाम देकर पास करके बआसानी फ्री में चले जा सकते हैं। बड़ी कोशिश की किसी तरह मैं ये एग्ज़ाम पास करूं। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि वो मैंने एग्ज़ाम पास कर लिया और साउथ कोरिया पहुंच गया। कि जब तक मेरा वीज़ा नहीं आ रहा था तो इतनी मुश्किलात मुझे हो रही थी कि किसी भी तरह से कामयाब होना है। कभी दिल में आता था कि डंकी मार के ये जो नहीं जाते तुर्की से यूनान, वैसे चला जाऊं, किसी तरीके से पाकिस्तान से बाहर चला जाऊं और मैं फिर ही कामयाब हो सकता हूं। पाकिस्तान में तो कभी कामयाब हो ही नहीं सकता। अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूं आज भी कि मेरा किसी ना किसी तरीके से वीज़ा लग गया और मैं साउथ कोरिया पहुंच गया। साउथ कोरिया पहुंचते ही जिस कंपनी ने मुझे कॉन्ट्रैक्ट दिया था वहाँ पे मेरी मुलाकात एक अंसर नाम के पाकिस्तानी से हुई, जिसके पास वीज़ा नहीं था, वो इनलीगल काम कर रहा था। उसके पास जब मुलाकात की तो उसने बहुत ही बेहतरीन तरीके से, मैं आज भी उन्हें याद करता हूँ, अच्छे तरीके से हमें खाना खिलाया। क्योंकि 2 से 3 दिन हो गए थे भूखे, कोरियन खाना देखने को दिल नहीं चाह रहा था और मुश्किल से पाकिस्तानी खाना आलू पालक पकी हुई थी उसके घर पे, आज भी मुझे अच्छे से याद है। साथ रोटी देखी तो समझ लें कि हमने सोचा कि समझ लें हम जन्नत में आ गए। हमने 3 दिन से खाना नहीं खाया था। उसने हमें अच्छे से खाना खिलाया, फिर हमें काम का बताया, कंपनी के मालिक के बारे में बताया। उसने हमें ये नहीं बताया कि मेरे पास वीज़ा नहीं है, मगर वो रात की शिफ्ट कर रहा था, हमें दिन की ड्यूटी में। जब 2 से 3 दिन मैंने काम किया तो मैंने सोचा ये कहाँ पर आके फंस गया हूँ, यहाँ पर तो काम ही काम है भाई, किसी तरीके से यहाँ से निकल जाऊँ। अच्छा, तो बीच में कॉल आ गई थी, माज़रत चाहता हूँ कि अल्लाह अल्लाह करके मुझे काम भी मिल गया। और 1-2 दिन काम करने के बाद अंदाज़ा हुआ कि ये तो मैं बहुत ही मुश्किल जगह फंस गया हूँ, क्योंकि 12 घंटे काम भी करना है, वो काम भी मुश्किल। मुझे प्लास्टिक इंजेक्शन मोल्डिंग कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट मिला था जहाँ पे LG और सैमसंग के पुर्जे बनते थे। जब मैंने वहाँ पर काम किया, सारा दिन खड़े होकर प्लास्टिक के पीस उठाओ और रखो, उठाओ और रखो, बैठ नहीं सकते हैं, तो मैं थक गया। 2 दिन के बाद मैंने अंसर भाई को बोला, भाई ये मुझसे काम नहीं होता, क्योंकि कंपनी का मालिक भी शोर शराबा बहुत ज़्यादा करता था। मैंने बोला ये मैं कहाँ पे आ गया हूँ भाई, मैं तो ऑफिस जॉब करता था। अंसर भाई ने मुझे समझाया आप पाकिस्तान कितनी तनख्वाह लेते थे। मैंने बोला मैं 10,000। तो कहने लगा यहाँ पर कितनी लेते हो? मैंने बोला 60,000। तो कहने लगा यार 60,000 मिल रहा है, आपको रिहाइश मिल रही है, सब कुछ मिल रहा है, तो इस आपको चाहिए भी तो क्या चाहिए? मैंने ये भी सोचा कि हाँ यार ये बात समझ से बाहर हो गया। फिर बताया कि भाई आपकी तो तनख्वाह यहाँ पर ज़्यादा है, रिहाइश है, सहूलतें हैं, तो चुप करके काम करें। तो मैं चुप करके काम करने लग गया। इस दौरान मुझे मुख्तलिफ पाकिस्तानी मिले और हर पाकिस्तानी की एक अलग ही कहानी थी। किसी की उम्र 50 साल हो चुकी थी और किसी की उम्र 30 साल, किसी की उम्र 20 साल, मतलब मुख्तलिफ उम्र के। जिसकी उम्र 50 साल थी उसकी एक अलग ही कहानी थी कि भाई मैं आप ही की उम्र में आया था, तब मेरे घर पे कुछ भी नहीं था। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे घर पे एक बेहतरीन बंगला है, 10 दुकानें भी मेरे नाम हैं और आला किस्म का मैंने यहाँ पर भी सेटअप किया हुआ है। मगर पाकिस्तान जाने से डरता हूँ। क्यों? क्योंकि जो चीज़ें मैंने बनाई हैं उन पे जो वारिस है वो कोई और हो चुका हुआ है, और मुझे सिर्फ अपनी वो क्या कहते हैं कि अपनी मैं रखने के लिए कि हाँ ये मेरी है, मगर इस्तेमाल कोई और कर रहा है, अपनी मैं रखने के लिए बस जाता हूँ और हफ्ता 15 दिन के बाद दोबारा यहाँ पर आकर यही मेहनत मजदूरी करता हूँ और बड़ा परेशान हाल है। बस ये है कि किसी को इस बात का पता नहीं है कि मैं कोरिया में काम क्या करता हूँ। बस इतना पता है कि कोरिया से काफ़ी ज़्यादा डॉलर्स और अच्छे कपड़े और लैपटॉप और मोबाइल लेकर आता है और सब इस बात पे खुश हैं, मगर किसी को मेरे दिल का हाल नहीं मालूम कि मैं अभी ज़ईफ़ हो रहा हूँ और मेरे साथ क्या बनेगी। और मुझे कुछ ऐसे पाकिस्तानी भी मिले जिन्होंने एक शादी कोरिया में की हुई थी और एक शादी पाकिस्तान में की हुई थी। वो उससे ज़्यादा परेशान हाल थे, क्योंकि उनके पास F2 वीज़ा मतलब रेजिडेंसी वीज़ा भी मिल चुका हुआ था, मगर वो उन सब से, हमसे या दूसरों से या पाकिस्तान में रहने वाले लड़कों से ज़्यादा परेशान थे, क्योंकि 2 कश्तियों के मुसाफिर हो चुके थे, एक टांग यहाँ और एक पाकिस्तान में। वहाँ पे भी बीवी का ख़र्चा देना है, यहाँ पर भी देना है, और उस बीवी को पता भी ना चले कि पाकिस्तान में शादी की हुई है। अगर पता चल गया तो वो केस कर देगी और प्रॉब्लम या पुलिस वगैरह ये वो सब कुछ। और कोई पाकिस्तानी ऐसे मिले जिनके पास वीज़ा नहीं था, वो छुप के काम कर रहे थे और उम्र उनकी भी 40 से ऊपर हो चुकी थी। वो बड़े परेशान थे कि अब ज़्यादा उम्र है और अब हम पाकिस्तान जाएंगे तो कर कुछ नहीं सकते, यहाँ पर हम अभी तो अड़े हुए हैं, 5 साल 4 साल 10 साल जितना भी कर सकेंगे कर लेंगे, उसके बाद हमारी हिम्मत टूट गई होगी कि पाकिस्तान में जाके कारोबार सेट कर सकें।
تو مختلف قسم کے لوگ ملے، اس جن کی سٹوریاں سن کے سمجھ سے باہر تھا کہ میں کہاں پر گیا ہوں۔ دیکھنے میں تو یہ ایک جنت جیسی ہے، ہر چیز کی سہولت ہے، سونے کے چمچ سے کھانا کھا سکتے ہیں، ہر قسم کی سہولت ہے، مگر کہاں پر گیا ہوں۔ میں تو سوچتا تھا کہ میرا خواب ہے کسی طرح پاکستان سے باہر جا کے بہترین سیٹل ہو سکوں، مگر یہاں پر تو کوئی بھی سیٹ نہیں ہے، ہر بندہ ہی پریشان ہے۔ اب میں سوچ میں پڑ گیا کہ میں نے کرنا کیا ہے۔ تقریباً 2 سے 3 مہینے ہو چکے تھے، انصر بھائی کے پاس ویزا نہیں تھا، کسی نے اس کی شکایت لگائی، اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس نے لگائی، امیگریشن نے چھاپا لگایا اور اسے پکڑ کر لے گئی۔ اس کے ساتھ 1-2 اور پاکستانی یا فلپین کے تھے، 1-2 میانمار کے تھے، لڑکیاں اور لڑکے۔ اب کمپنی کے مالک کی بہت زیادہ ضرورت بن گئی کمر، مطلب میں، کیونکہ جن کو کام آتا تھا وہ تو چلے گئے۔ اب وہاں پر ابھی سے میں بتا دوں، ساؤتھ کوریا میں لیبر کا بہت بڑا ایشو ہے، اگر لیبر نہ ہو تو کام نہیں ہوتا۔ بے شک آٹومیٹک مشینیں بھی ہیں، مگر ورکرز کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے۔ اب ان کے پاس ورکرز کا بہت بڑی پرابلم تھی، اور دوسرا یہ کہ انلیگل بندہ پکڑ جانے پہ لیبر کورٹ دوبارہ بندے بھی آسانی سے نہیں دیتی ہے، بڑا جرمانہ بھی کرتی ہے، اور پھر دوبارہ ورکر بھی نہیں دیتی۔ تو اب کمپنی کا مالک جو ہر وقت یا کر کے بلاتا تھا، مطلب غصے میں بلاتا تھا، اب یہ کر کے بلاتا تھا، جی ٹھیک ہے۔ اس نے مجھے بتایا کہ اگر آپ مشینوں کا کام سیکھ لو تو انصر کی جگہ آپ کو۔ تو میں نے بولا اس سے اچھا موقع نہیں ملنا ہے۔ میں نے بہترین طریقے سے دل لگا کر مشینیں سیکھیں، کام سیکھا، سروس یہ وہ مولڈ چڑھانا اتارنا سب کچھ سیکھ لیا، اور الحمدللہ میں تقریباً 6 مہینے ہوئے تھے، اور وہاں پہ مجھے ایز اے پھنجنگ رکھ دیا، پھنجنگ کا کارڈ بنا دیا، اور مجھے تقریباً کورین وان 1 لاکھ وان سیلری بڑھا دی، جو کہ پاکستانی 10 سے 12,000 روپیہ پاکستانی بنتے ہیں، وہ بڑھا دی، اور میں خوش ہو کے کام کرنے لگ گیا، وقت گزرتا گیا، کام سیکھتا گیا، پھنجنگ بن گیا، پھنجنگ سے دیری بن گیا، دیری کہتے ہیں جو کہ مینٹیننس کرتا ہے مشینوں وغیرہ کی، وہ بن گیا، اور الحمدللہ کامیاب ہوتا گیا۔ کامیابی کا سفر بہترین طریقے سے جاری تھا کہ پھر مجھے جھٹکا لگا کہ بھائی مجھے وہ دوست کہاں گئے جن کے حالات ایسے تھے۔ اس دوران بھی پاکستانی ملتے رہے، مگر بس یہ تھا کہ کسی طریقے سے میں اپنا پاکستان میں گھر بنا لوں، سیٹ ہو جاؤں، سیٹ ہو گیا، گھر بنا لیا۔ پھر یہ خواہش آئی کہ کسی طریقے سے میں E7 ویزا لے لوں، ریزیڈنسی ویزا، جو کہ ہر پاکستانی کی باہر ملک جا کے پہلی خواہش یہی ہوتی ہے کسی طرح مجھے یہاں پہ پکے کاغذ مل جائیں۔ تو میرے دل میں بھی خواہش آئی، تو میں نے کورین زبان کا ایگزام دیا، اس میں پاس ہوا۔ اس کے علاوہ جو اور کورس چاہیے ہوتے ہیں وہاں پہ E7 ویزا یا ریزیڈنسی ویزے کے لیے، تو وہ میں نے کرنے کی کوشش کی، مگر گھر والوں کا، یہ میرے اللہ پاک کا بڑا کرم رہا ہے مجھ پہ کہ گھر والوں کا ہمیشہ ساتھ رہا ہے مجھے۔ گھر والوں نے یہ سمجھایا ہے کہ فار ایگزامپل تو یہ E7 ویزا مل گیا ہے، تو اپنی بیوی بچے وہاں لے گیا، بچے جوان ہو گئے، اور پھر تو یہ پرابلم ہوگی کہ میں کسی طرح پاکستان سیٹ ہو جاؤں، تو اس سے اچھا ہے کہ تو ابھی سیٹ ہو جا۔ میں نے سوچا کہ یار اب میں کیا کروں، 2 کشتیوں کا مسافر بننا چاہ رہا تھا کہ میں پاکستان میں بھی سیٹ رہوں، یہاں پر بھی سیٹ رہوں، مگر ایسا ناممکن تھا۔ گھر والوں کا بہت زیادہ تعاون تھا، جس کی وجہ سے میں نے سوچا کہ نہیں، مجھے کوریا چھوڑنا ہی پڑے گا۔ تو میں نے بڑے اللہ پاک کا اتنا کرم ہوا، میرے والدین کی دعائیں، میرے بھائیوں کا ساتھ، میری بہنوں کی دعائیں، میری پھوپھیوں کی، میرے رشتہ داروں کی دعائیں، جس کی وجہ سے میں نے سوچا کہ نہیں، مجھے پاکستان ہی جانا چاہیے۔ اب میں پھر پاکستان آ گیا۔ اب پاکستان میں میری کیا سٹرگل ہے، میں کیا کرتا ہوں، میں کیا کر رہا تھا، کتنا لاس ہوا، وہ بھی آئندہ ویڈیوز میں ضرور بتاتا رہوں گا۔ مگر ایک بات اب بھی میں آپ کو بتا دوں، بہت سے پاکستانی جو سوٹ بوٹ اور آئی فون پکڑ کے اور مطلب کچھ ڈالرز جیب میں لے کر آتے ہیں، جن کی ایج زیادہ ہے، تو اس بات کا خیال رکھیے کہ ان کے دل سے اگر ہم پوچھیں گے تو وہ کہیں گے کہ آپ جو لوگ ہیں وہ سیٹ ہیں، میں سیٹ نہیں ہوں۔ اس لیے میری آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے، اگر آپ کی عمر 18 سے 20 22 سال 25 سال، اور اگر آپ جانا چاہتے ہیں کسی بھی ملک، تو ہمیشہ ٹارگٹ لے کر چلیے گا کہ بھائی میں نے 10 سال میں یا 5 سال میں واپس آنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ خوش رہیں گے۔ اگر آپ نے وہاں پہ ریزیڈنسی یا پیپر بنانے کی کوشش کی، تو پھر یہی ہے کہ اپنا گھر ہونا چاہیے، اپنی فیملی ہونی چاہیے، مطلب کہ کچھ چھوٹا موٹا کاروبار ہونا چاہیے۔ اس دوران مجھے ایک اور بات یاد آ گئی، مجھے ایک اور پاکستانی ملے تھے، رفاقت بھائی ان کا نام تھا۔ میں نے ان سے یہ پوچھا کہ رفاقت بھائی آپ کی ایج تقریباً 50 سال کے قریب ہو گئی ہے، تو کوریا بیسٹ ہے یا پاکستان؟ اس نے مجھے بڑی زبردست بات کہی کہ قمر بھائی میں آپ کو سچ بتاؤں کہ وہ کاروبار کرتے تھے، کہنے لگے کہ قمر بھائی اگر آپ نے شادی یہاں پر کر لی ہے اور پھر بھی جاب کر رہے ہو، تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کی بدقسمتی ہے، اور کیونکہ جاب ہم یہاں پہ 50 سال کے بعد کر نہیں سکتے ہارڈ ورک کر، کیونکہ کام بہت زیادہ مشکل ہے۔ اس لیے اگر آپ نے شادی کر لی ہے یا ریزیڈنسی ویزا لے لیا، تو کوشش کریں کہ آپ بزنس ویزا یا پھر بزنس کریں، چھوٹا موٹا کریں، کچھ نہیں کر سکتے تو جرابیں، سوکس، گلوز وہاں پہ بہت زیادہ پہنتے ہیں، وہ کم انویسٹمنٹ ہے،
उससे कारोबार स्टार्ट ले लें, छोटे मोटे रेस्टोरेंट से ले लें। एक जैसे हमारे यहाँ पे भी ठेलों पे सामान बिकता है खाने पीने का, बर्गर शवारमा वगैरह, वहाँ पर भी है। तो इत्तेवान है या ऐसे सिटी जहाँ पे डे नाइट दिन रात चल रहा होता है वो शहर, वहाँ पर जाकर आप कुछ छोटा मोटा स्टॉल लगा लें, तो वो ये है कि आपकी लाइफ जो है ना वो बन जाएगी। आने वाले वक्त में इंशाल्लाह आप तरक्की डबल कर जाएंगे और आपको कोई ये नहीं करेगा कि ये हार्ड वर्क है और आप लाजमी करें। अगर कारोबार करना है तो फिर बैरून मुल्क आपके लिए बहुत ज़बरदस्त है। अगर आपने जॉब करनी है तो 5 से 10 साल का टारगेट रखें, उसके बाद अपने मुल्क में जाएं, अपने वालिदैन के साथ वक्त गुजारें, अपने बहन भाइयों के साथ गुजारें, वहाँ पे कारोबार सेट करें, तो इंशाल्लाह ताला कामयाब हो जाएंगे। तो यही फार्मूला मैंने अप्लाई किया और आप दोस्तों से भी गुजारिश है कि आप भी इसी फार्मूले पे काम करें। अगर आपकी उम्र जितनी भी है, आप कोशिश करें कि मैंने 5 साल या 10 साल ज़रूर बाहर मुल्क किसी भी मुल्क में काम करके आएंगे, क्योंकि शऊर आ जाएगा, तालीम में इजाफ़ा होता है, इल्म में इजाफ़ा होता है, और भी बहुत सी चीज़ें ख़ास तौर पे रिश्तेदारों और अपने रिश्ते निभाने में पता चलता है किस तरह निभाने हैं। तो अगर आप ये सब करेंगे तो इंशाल्लाह ताला ज़रूर कामयाब होंगे। तो दिल लगाकर आपने मेहनत करनी है और अपना जज्बा जुनून तोड़ना नहीं है। अगर आपका स्टेमिना है कि मैंने ये काम करना है, तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह आपकी मदद करता है कि आप वो काम कर जाते हैं। अगर नहीं भी होता तो समझ लें उसमें अल्लाह ताला की बेहतरी है। आज तक के लिए इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह ताला ज़रूर अपने एक्सपीरियंस, अपनी बातें आप दोस्तों के साथ शेयर करता रहूँगा कि किस टाइप के लोग मिले और किस तरह मैंने उनको हैंडल किया, किस तरह उन्होंने मुझे हैंडल किया, किसी ने रोटियाँ पकवाई, किसी ने खाने बनवाए, किसी ने काम किस तरह का करवाया। तो ये सब डिटेल में इंशाल्लाह आने वाली वीडियोज़ में बताता रहूँगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर सकते हैं। अपना अपने दोस्तों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।